फिलहाल मिनहाज का सलाम हो। गुफ्तगू करेंगे 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से मामला और मामलात इंतहाई दिलचस्प मरहले में पहुँच गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से वाज़ेह हिमायत न मिलने पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आज जुमे के रोज़ जो वफाकी काबीना का इजलास तलब किया गया था, जिसका एक यकनुकाती एजेंडा था, जिसमें 27वीं आइनी तरमीम के मसौदे की फेडरल कैबिनेट ने मंजूरी देनी थी, वो इजलास मंसूख कर दिया गया है। बादुल नज़र में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर की पकी हुई देग ना खाने का बदला 27वीं तरमीम को जो हुकूमती मनसूबे के मुताबिक मंजूर ना करवा कर और उसमें ताख़ीर की हरबे इस्तेमाल कर बदला ले लिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एग्जीक्यूटिव कौंसिल का इजलास गुज़िश्ता रात कराची में मुनक्किद हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कौंसिल के इजलास की ब्रीफिंग देते हुए वाज़ेह तौर पर इस बात का अदा किया गया और ये बात फेडरल कैबिनेट तक पहुंचाई गई, जो बज़ाहिर जो निजी महफिलें थी वहाँ जो बात नहीं पहुंचाई जा सकी और जिस मामला पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार नहीं किया जा सका, बिलावल भुट्टो जरदारी ने वो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात जिन जिन मजवज़ा आइनी तरामीम पर है वो सामने रख दिया। अगर हम बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से एतराज़ात की बात करें तो हम बरमला ये कह सकते हैं कि कोई भी ऐसी मजवज़ा आइनी तरमीम जो 18वीं तरमीम की किसी भी तरमीम को रोल बैक करती हो या उसको नल करती हो, उसको गैर फ़ाल करती हो या उसकी जगह लेना चाहती हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से ऐसी भी किसी भी मजवज़ा तरमीम की हिमायत ना करने का फ़ैसला किया गया है। यानी अगर हम देख लें, जो बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से मजवज़ा आइनी तरामीम बताई गई थी अपने एक्स अकाउंट के ज़रिए, जिस पर ही सारी बहस चल रही है और इसके जज़्बात पर बात हो रही है, मुख्तलिफ दानिश्वर, मुख्तलिफ तजिया निगार, मुख्तलिफ हुकूमती तजिया निगार जिन नुकात पर बात कर रहे हैं, उनमें मजिस्ट्रेट को जुडिशल पावर देने का जो आइनी मजवज़ा तरमीम थी, जो 18वीं तरमीम को रोल बैक करती थी, NFC अवार्ड में कानूनी जो एक कदगन था वफाकी कैबिनेट पर कि वो NFC अवार्ड की जो रकम है उस मुख्तलिफ सूबों में तकसीम होती है, उसमें कटौती नहीं कर सकती थी, उसका इख्तियार नहीं था। उस शिक को ख़त्म करने के हवाले से ये भी 18वीं तरमीम को रोल बैक करने की बात थी। फिर वफाक को तालीम और मनसूबाबंदी की वजारतें वापस देने की जो तरमीम थी, ये भी 18वीं तरमीम को रोल बैक करती थी। ऐसी किसी भी तरमीम या राय या कोशिश जिसमें 18वीं तरमीम की कोई भी तरमीम रोल बैक हो या वो गैर फ़ाल हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। हाँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो ब्रीफिंग दी है बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से, आर्टिकल 243 जो आर्म फोर्सेस का आर्टिकल है, जिसमें अब तक की जो मुख्तलिफ ज़राए से ख़बर है कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के ओहदे को एक आइनी और कानूनी हैसियत दी जा रही है, उनके नीचे बाकी तमाम फोर्सेस के सरबराहान को लाया जा रहा है और उनकी राय को और उनसे मुशावरत को कानूनी और आइनी कोड किया जा रहा है, उसको कवर अप किया जा रहा है। इस आइनी तरमीम पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो ऑन कैमरा ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि उस पर उन्हें कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, यानी इस वाहिद आइनी तरमीम पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने इत्तफ़ाक़ राय ज़ाहिर किया है। लेकिन अंदरूनी खाना ये ख़बर चल रही है, जाहिद कशकोरी ने यह ख़बर रिवील की है, इंकशाफ किया है कि इस तरमीम पर भी बड़ा इख्तलाफ चल रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से। और जाहिद कशकोरी की ख़बर का लुबे लबाब या खुलासा अगर हम बयान करें तो ये है कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को इख्तियारात देने के हवाले से कोई भी बाहमी इख्तलाफ नहीं है। हाँ, अगर इख्तलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में इस शिक पर है, वो ये है कि जमहूरियत को कवर अप देने के लिए, जमहूरियत का भरम रखने के लिए, सिविल गवर्नमेंट का भरम रखने के लिए आर्मी चीफ के तमाम फैसलाजात या तमाम अख्तियारात की रिपोर्ट करने का जो ऑफिस होगा वो कौन होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये ख्याल है कि वो ऑफिस प्रेसिडेंट हाउस होगा, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ये ख्याल है कि वो ऑफिस प्राइम मिनिस्टर ऑफिस होगा। यानी कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जितने भी अख्तियारात एज ए फील्ड मार्शल दिए जाएंगे, उन अख्तियारात को रिपोर्ट जो जमहूरियत के भरम का रखने के हवाले से एक शिक है, वो किस ऑफिस को करना है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को या प्रेसिडेंट ऑफिस को। इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में शदीद बहस व मुबाहिसा है, क्योंकि प्रेसिडेंट हाउस पीपल्स पार्टी के पास है और प्राइम मिनिस्टर हाउस क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है। तो इस शिक पर भी यहाँ इख्तलाफ चल रहा है। यही वजह है कि 18वीं तरमीम को रोल बैक करने के हवाले से जो भी तरामीम या तजावीज़ मौजूद थी, उस किसी भी 18वीं तरमीम के मुकाबिल में या पैरेलल में उस पर तरीके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से वाज़ेह मौक़िफ़ आने के बाद
اور 243 آرٹیکل 243 جس میں اختیارات پر بحث نہیں ہے، مدت پر بحث نہیں ہے، باقی جو نیچے جتنی چیزیں ہیں کہ وہ کن آفیس کو رپورٹ کریں گے، اس پر اختلاف ہونے کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے واضح پیغام آنے کے بعد فیڈرل کیبنٹ کی جانب سے اور فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے جو مجوزہ 27ویں آئینی ترمیم کو پاس کروانے کا جو بھی شیڈول بنایا گیا تھا وہ فی الوقت منسوخ ہو گیا ہے۔ اور آج فیڈرل کیبنٹ کے اجلاس کے بعد سینٹ میں یہ بل پیش ہونا تھا، پھر سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں جانا تھا، پھر نیشنل اسمبلی میں پیش ہونا تھا، پھر نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں جانا تھا، اور پھر ان پر ووٹنگ ہونی تھی، اور کہا جاتا تھا کہ 16 نومبر تک یہ آئینی ترمیم ہو جانی تھی۔ اور اس آئینی ترمیم اگر 28 نومبر سے پہلے تک یہ آئینی ترمیم خاص طور پر آرٹیکل 243 نہیں نافذ ہو سکا، اس کا گزیٹڈ نہیں نکلا، تو 28 نومبر کے بعد فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جو کرسی ہے اس پر بھی سوالیہ نشان ہو جائے گا۔ اس میں 2-3 ترمیمیں اور بھی تھی، جس میں ایک آئینی عدالت کی قیام کے حوالے سے ہے، اس پر بھی جو مختلف جگہ سے خبر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ صرف آئینی عدالت نہیں بنائی جا رہی بلکہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک کورٹ بنائی جا رہی ہے، اور سپریم کورٹ کو ایک اپیل کورٹ کی حیثیت میں ہی رکھا جا رہا ہے، اور ایک پیرالل سیٹ اپ بنایا جا رہا ہے جس کو سپریم آئینی عدالت کہا جائے گا۔ یعنی سپریم آئینی عدالت کا مطلب یہ ہوگا سپریم آئینی عدالت نہ صرف آئینی میٹرز کو دیکھے گی بلکہ پاکستان بھر کی عدالتوں کے نظم و نسق کا انتظام بھی اسی عدالت کے نیچے ہوگا۔ اس طرح سپریم کورٹ کی جو موجودہ حالت ہے، اس حالت سے بھی جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے اندر ہی ایک آئینی بینچ ہے، ایک ریگولر بینچ ہے، اور پھر آئینی بینچ آئینی میٹرز کو دیکھتا ہے، ریگولر بینچ ریگولر میٹرز کو دیکھتا ہے، پھر ایک پروسیجر اینڈ کورٹ کے تحت جو ایک ایکٹ کے تحت آئینی عدالت کا اوپر پروسیجر کمیٹی اور ہے، اور ریگولر بینچ کی آئینی کمیٹی اور ہے۔ اس کے بعد اب یہ سپریم کورٹ کا ایک بھرم تو تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ 2 چیزیں تھیں، اب سپریم کورٹ کے اندر سے نکال کر ایک سپریم آئینی کورٹ بنائی جا رہی ہے، جسے سپریم عدالت بھی کہا جائے گا، جس کی عدالت بھی کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو نئی بلڈنگ ہے وہاں اس کو منتقل کر دیا جائے گا۔ یعنی اس اسلام آباد ہائی کورٹ کی نئی بلڈنگ سے پورے پاکستان کی عدالتی نظام کے نظم و نسق کو سپریم آئینی عدالت کے نیچے سے چلایا جائے گا، اور جو یحییٰ افریدی کی عدالت ہے جو سرنڈر کر چکے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں اپنے اختیارات کو، اب وہ مکمل طور پر سرنڈر کر جائیں گے، جس میں قتل، چوری، ڈاکے، طلاق اور وراثت کے کیسز کی اپیلیں ہی جو سیشن کورٹوں سے ہائی کورٹوں پر سے پھر سپریم کورٹ منتقل ہوں گی ان پر ہی ڈسکس کر سکیں گے۔ یعنی کوئی براہ راست وہ کسی پٹیشن کو نہیں لیں گے، وہ اپیل پر آئی ہوئی پٹیشنز کو ہی سن سکیں گے۔ تو 283 کے جو ان کے خود نوٹس کے اختیارات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، جس پہ وہ از خود رائے دینے کے اہل بھی نہیں ہوں گے۔ یہ تمام کا تمام معاملہ تو آئینی عدالت کے حوالے کیا جا رہا ہے، جس پاکستان پیپلز پارٹی کے مطابق وہ اس لیے قبول کر رہی ہے کیونکہ یہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی جسے میثاق جمہوریت 2006 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی شہید بینظیر بھٹو اور مسلم لیگ نون کے سربراہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے درمیان طے پایا تھا، اس میں بھی اسی آئینی عدالت کا ذکر تھا، تو اس کو اس کے ساتھ نتی کر کے دلیل کر کے اس کی حمایت کر رہے ہیں۔ فلحال پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر میں پکی ہوئی دیگ نہ کھانے کا بدلہ آئینی 27ویں آئینی ترمیم کی پکی ہوئی دیگ نہ کھلا کر پکی ہوئی دیگ پر رکھنا ڈال کر دیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے مکمل غیر مشروط حمایت نہ ملنے پر اس کی جو گورنمنٹ نے منصوبہ بندی کی تھی وہ تعطل کا شکار ہوئی ہے، اور فی الوقت آج کا فیڈرل کیبنٹ کا اجلاس منسوخ ہوا ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ آج سے پاکستان پیپلز پارٹی اور گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوبارہ سے ملاقاتیں شروع ہوں گی، اور جو مجوزہ 27ویں آئینی ترمیم محسن نقوی بعض ذرائع کے مطابق محسن نقوی کے نیچے جو تیار ہوئی ہے اس کے جزیات پر دوبارہ ڈسکشنز ہوگی، اور اس طرح ان میں سے بہت سی ایسی چیزوں کو رول بیک کیا جائے گا جو 27ویں ترمیم کو ہٹ کرتی ہیں۔ اور میرے خیال میں مجسٹریٹ کو جوڈیشل پاور دینے کا معاملہ اس سے ہاتھ اٹھایا جائے گا، تعلیم اور منصوبہ بندی کو واپس صوبوں کو ہی رکھا جائے گا۔ اگر تعلیم اور منصوبہ بندی صوبوں کے پاس ہی رہتی ہے تو اس سے واضح نظر آتا ہے کہ NFD ایوارڈ میں جو کٹوتی کا پروگرام ہے وہ بھی اس پر بھی عمل نہیں ہوگا۔ اگر تعلیم اور منصوبہ بندی وفاق میں جاتی ہے تو NFD ایوارڈ میں کٹوتی کی ایک لوجک جو نظر آتی ہے وہ سامنے آتی ہے۔ ہم اگلے ویلاگ پہ میرے ساتھ جڑے رہیے گا، اگلے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو آرٹیکل 243 کے تحت جو اختیارات دیے جا رہے ہیں اس پر کیا مضحکہ خیز حکومتی اراکین کی جانب سے دلیل پیش کی جا رہی ہے۔